औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मेरे भाइयों और बहनों, अभी करंटली हम लोग सब परेशान हैं, मुसलमान भी परेशान हैं और जो भी इंसान है दुनिया में जिनमें इंसानियत है, जिनको लोगों की तकलीफ़ देखकर तकलीफ़ होती है, वो भी परेशान हैं। फ़िलिस्तीन की हालत देखकर और फ़िलिस्तीन के बच्चों की कत्ल गारत देखकर, और सब लोग ये चाहते हैं, इतना दुख में है कि वहाँ जाकर उनकी मदद करे या फिर कुछ ना कुछ तो करे कि उनकी मदद हो जाए। अपनी अपनी जगह पे हर एक इंसान तड़प रहा है कि कैसे हम इंसानियत की मदद करें, कैसे अपने भाइयों की, बहनों की, अपने बच्चों की मदद करें। क्योंकि जैसे भी हालात देखने में आ रहे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चे जब पानी के लिए तरस रहे हैं, भूख लगी है उनको, फिर उनके हाथ पैर चले गए हैं बॉम्बार्डिंग की वजह से, और इज़राइल जो है वो टारगेट कर रहा है सिर्फ बच्चों को। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो बिल्कुल अगर कोई इंसान है तो उसको तकलीफ़ देगी, उसकी आंखों में आंसू लेकर आएगी और उसको इस तरीके से फील करवाएगी कि उसको कुछ ना कुछ तो करना चाहिए अपने लेवल पे। अब हम अपनी अपनी जगह पे तड़प रहे हैं, कुछ कर नहीं पा रहे, तो हमें सबसे पहले तो ये करना चाहिए जो हमारे बस में है। माना कि हम वहाँ जाकर कुछ नहीं कर सकते, हमारी हुकूमतें हमको अलाव नहीं करती, हमारी कंट्री हमको अलाव नहीं करती, या फिर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है जिसकी बेसिस पे हम लोग नहीं जा पाते, मगर एक बहुत ही बड़ा हथियार हमारे पास है जिसकी हम हेल्प ले सकते हैं, और वो है बायकॉट, इजरायली प्रोडक्ट का बायकॉट। जब इजरायली प्रोडक्ट का मुनाफा पूरी दुनिया में ख़त्म हो जाएगा या फिर कम हो जाएगा, बिल्कुल ये सारी चीज़ें अफेक्ट करेगी, क्योंकि पैसों के बगैर तो ना ही कोई हथियार जा सकते हैं, ना ही कोई जंग हो सकती है। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है, फतवे जारी हो चुके हैं मुसलमानों के लिए कि इन प्रोडक्ट्स का बायकॉट करना फ़र्ज़ ऐन है, और अगर आप इनको यूज़ कर रहे हो तो हराम है आप पर, तो बिल्कुल बेशक हराम डिक्लेयर हो या नहीं हो, अगर आप वो प्रोडक्ट को देखो तो ही आपको ऐसा फील होता है कि है ना, ये मासूम बच्चों का खून से बने हुए हैं, ये मासूम बच्चों की जान लेकर बने हुए हैं, इनसे जो पैसे आ रहा है, इनसे मुनाफा आ रहा है, वो मुनाफा यूज़ हो रहा है, वो प्रॉफिट यूज़ हो रहा है मासूम बच्चों की जान लेने के लिए। मुझे तो ये समझ नहीं आता कि जो ये जंग कर रहे हैं वो भी इंसान हैं और उनके भी बच्चे हैं, उनकी भी फैमिली है। जो फौजी जंग लड़ रहे हैं उनकी भी फैमिली है, जो पॉलिटिशियंस ये सब करवा रहे हैं उनकी भी फैमिली है, और इंसान है वो। बच्चों को देखकर उनको तकलीफ होने की बजाय वो बच्चों को टारगेट कर रहे हैं। उनके पास ऐसे आलात है कि वो देख सकते हैं कि कहाँ बच्चे हैं और कहाँ उनको मारना चाहिए। ये लॉजिक क्या है बच्चों को मारने का, कि एकदम रूहानी तकलीफ देनी है किसी को? मुसलमानों को ख़त्म करना तो लॉजिक नहीं हो सकता, मुसलमान सारी दुनिया में हैं, सिर्फ फ़िलिस्तीन में नहीं है, मगर मुसलमानों को रूहानी तकलीफ देना, उनके बच्चों को मार के, ये मकसद नहीं लग रहा मुझे लग रहा है कि उनको पूरी दुनिया को ये मैसेज देना है कि हम इंसान नहीं है, हम में इंसानियत नहीं है। जो भी हमसे टकराएगा हम उसकी सबसे पहली कमज़ोरी जो है वो मिटाएंगे, हम उसके जज्बात पे हमला करेंगे, हम उसके बच्चों पर हमला करेंगे, क्योंकि इंसान को सबसे ज़्यादा प्यारा अपने बच्चे होते हैं। हम जब वो वीडियोस देखते हैं हमको हमारे बच्चे याद आते हैं कि हमारे बच्चों की छोटी सी तकलीफ हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, और वो बच्चे इतना सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं। बच्चों की लाशें माँ बाप अपने हाथों में लेकर खड़े हैं, रो रहे हैं, बच्चों के माँ बाप मर गए हैं, बच्चे दर बदर घूम रहे हैं,
2 سال کے بچے، 3 سال کے بچے، 2-3 مہینے کے بچے، جسٹ پیدا ہوئے بچے، یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ تکلیف ہو جاتی ہے اگر یہ سب ویڈیوز دیکھے جائے تو۔ اب اللہ ہی رحم کرے، اللہ کی مصلحت اللہ جانتے ہیں، لیکن بے شک ہمارا بھی فرض بنتا ہے، اللہ ہم کو پوچھیں گے۔ تو میری آپ سے یہ بہت ہی ہمبل ریکویسٹ ہے انسانیت کے لیے، اور ہم انسان ہیں، یہ تکلیف اگر ہم کو پہنچے تو پھر ہم کو کیسا محسوس ہوگا، وہ محسوس کر کے مہربانی کر کے اپنے گھروں میں بیٹھے بیٹھے ہی، کہیں جانا بھی نہیں آپ کو، صرف اور صرف ان پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیجئے۔ یہ جتنے بھی اسرائیلی پروڈکٹ ہیں ان کا بائیکاٹ اس طریقے سے کیجئے، اس طریقے سے زوردار انداز میں کیجئے کہ اسرائیل کو جھٹکا محسوس ہونا چاہیے، اور بے شک جھٹکا محسوس ہوگا یہ کرنے سے۔ اور انشاءاللہ اگر موقع ملتا ہے کہ وہاں تک ہماری امداد پہنچائی جا سکے تو امداد پہنچائیے، مگر وہ موقع ملنا اتنا آسان نہیں ہے۔ آپ کے لیول پہ، انڈیویجول لیول پہ آپ ڈھونڈ پاؤ ایسی تنظیموں کو کہ جو وہاں تک امداد پہنچا رہی ہے، یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، مگر بائیکاٹ کرنا ڈیفیکلٹ نہیں ہوتا۔ آپ اپنے محلوں میں یہ ساری چیزیں پروموٹ کرو، اگر آپ کو کوئی دوسرا یوز کرتے ہوئے دکھ رہا ہے تو اس کو بتاؤ آپ جا کر کے یہ جو ہے پروڈکٹ آپ کو بائیکاٹ کیوں کرنا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا یہ پروڈکٹ کے منافع سے کس طریقے سے انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، یہ آپ پروموٹ کیجئے چیز، یہ آپ جا کے بتائیے اپنے محلوں میں، اپنے دکانداروں کو بتائیے کہ یہ پروڈکٹ آپ جو رکھ رہے ہیں ان پروڈکٹ کی وجہ سے آپ کیا کر رہے ہو، آپ یہ جو پروڈکٹس بیچ رہے ہو اس کا پروفٹ کیا چیز کے لیے یوز ہوتا ہے، کون سے لوگ یوز کر رہے ہیں۔ اگر یہ ہم کر لیتے ہیں، یہ ہم اپنے اپنے لیول پہ کامیاب ہوتے ہیں کرنے میں، تو بالکل اللہ تعالیٰ ہماری یہ کوشش دیکھیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے ہم پر بھی اور ان پر بھی۔ ایسا نہیں ہے کہ ان پر ہی مصیبت ہے، ہم پر نہیں ہے، آج ان پر ہے۔ اگر اس طریقے سے بالکل بغیر روک ٹوک کے ان ایک جگہ پہ حملہ کرنے دیا جائے گا، میزائل گرائے جائیں گے، بچوں کی قتل کاری ہوگی، تو بالکل دوسرے ایریاز میں بھی یہ ہونا ہی ہے، کیونکہ یہی میسج جا رہا ہے پوری دنیا میں کہ ایسا کرنے سے کسی کا کچھ نہیں بگڑتا، کوئی بھی ایکشن نہیں ہوتا، کوئی بھی نقصان نہیں ہوتا، جبکہ یہ پوری طریقے سے پتا ہے، ہر ایک انسان کو پتا ہے، ہر ایک انڈیویجول کو پتا ہے، پورے ہر ایک کنٹریز میں جو ہے اس کے لیے بائیکاٹس ہو رہے ہیں، آواز اٹھائی جا رہی ہے، بڑے بڑے سیشنز میں آواز اٹھائی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی اگر ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، تو یہی دنیا کو میسج جا رہا ہے، ایسے ظالموں کو یہی میسج جا رہا ہے کہ اگر ایسا ظلم کیا جائے تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، تو ان کی ہمت بڑھے گی، اور ہر جگہ پہ یہ ہونے والا ہے۔ تو اسی لیے اپنے اینڈ سے ہم کمزور ہیں، ہم انڈیویجولز ہیں، ہم کوئی بڑی طاقت نہیں ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن یہ چیز کر سکتے ہیں، جو ہم کر سکتے ہیں وہ پوری طاقت سے کریں، وہ پورے دل سے کریں، اور بالکل یہ سب چیز کرنے سے بالکل اثر پڑے گا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اثر نہ پڑے، اثر تو پڑے گا، اور اثر پڑوانا ہے ہم کو، کیونکہ ہم کو وہ معصوم بچوں کی بددعائیں لگ رہی ہے، اور بالکل لگ رہی ہے، پوری دنیا کو لگ رہی ہے، ان معصوم بچوں کے ماں باپ کی بددعائیں لگ رہی ہے، وہ انسانیت کی بددعائیں لگ رہی ہے ہم کو، تو اللہ ہم کو معاف نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آسمانی مدد نہیں بھیجتے اس طریقے سے، اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں کہ ایک انسان کو دوسرے انسان کی کتنی پرواہ ہے، ایک پر مصیبت ڈال کر، اور یہ ہماری آزمائش ہے۔ ان کو تو جنتیں مل رہی ہیں، وہ شہید ہو رہے ہیں، ان کو جنتیں مل رہی، اللہ تعالیٰ ان کو لک آفٹر کر رہے ہوں گے، مگر آزمائش ہماری ہے، ہمارے لیے یہ جنت اور دوزخ کا مرحلہ ہے۔ تو مہربانی کیجیے آپ انسانیت کے لیے،
इंसानियत के लिए, मैं फिर से बोल रही हूँ, इंसानियत के लिए ये इजरायली प्रोडक्ट्स को बाइकआउट कीजिए, इनको प्रमोट होने मत दीजिए, इनको इस्तेमाल होने ना दीजिए। आप पूरी कोशिश कीजिए, अपने आस पड़ोस में, अपने घर से शुरुआत कीजिए आप, कि ये जो मासूम बच्चों के खून बह रहे हैं इसमें हमारा कुछ तो कंट्रीब्यूशन हो, हमारी कुछ तो परवाह चली जाए, और कुछ तो मैसेज जाए कि नहीं, हम भी इंसान हैं। तो मेरी हाथ जोड़ के आपसे यही विनती है कि प्लीज इस बाइकआउट में कंट्रीब्यूट कीजिए, क्योंकि ये मासूम बच्चों का सवाल है, ये इंसानियत का सवाल है। अस्सलाम वालेकुम।